बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 जून बरोज़ हफ़्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने एक बल्ले के निशान की वापसी से मुतल्लिक है और डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और एक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कुछ नोटिफिकेशंस अदालत के सामने रखे गए हैं। दिलचस्प सूरत हाल बन गई है और ये मकबूल जान का जो कंप्लेंट है मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस काज़ी फ़ैज़ल साहब के ख़िलाफ़, उसकी क्या हैसियत है और एतज़ाज़ अहसन साहब का एक केस था, उसी से हम शुरू कर लेते हैं। एतज़ाज़ अहसन साहब की एक दरख्वास्त थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ़ रहनुमा जो वक्तन फ़वक्तन गुमशुदगियाँ हो रही थी और उसके बाद फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, वो सामने आ जाते थे। या अगवा के मुख्तलिफ़ मुकदमात थे और मुख्तलिफ़ ऐसी चीज़ें थी जो वक्तन फ़वक्तन सामने आ रही थी। उसमें अदालत की जानिब से जो अहम पेशरफ सामने आई थी, अदालत ने हुक्म दिया था कि किसी को भी आपने जबरी तौर पर, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई कि जी किसी को जबरी तौर पर गुमशुदा या लापता नहीं किया जाएगा। उसके बाद फिर ये सिलसिला जारी रहा और अब तक जारी है। अब एतज़ाज़ अहसन साहब बार बार जब ये बात करते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की सियासी वबस्तगियाँ तब्दील की जा रही हैं जबरन अगवा और गुमशुदगी के बाद, तो उसके ऊपर तो अदालत ने कुछ नहीं किया था। अदालत ने कहा था हम सियासी मामलात में नहीं पड़ेंगे, लेकिन अदालत की जानिब से ये ज़रूर कहा गया था कि जी जो ये तमाम के तमाम मामलात हैं, इसमें अदालत ने कहा था कि हम हर सूरत आइन और कानून की लिमिट्स में रहेंगे। जब आइन और कानून आपको प्रोटेक्शन देता है तो हम आपको प्रोटेक्शन लेके देंगे। उसके बाद 6 महीने हो गए, ये केस दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर ना हुआ। अब एतज़ाज़ अहसन साहब की जो पिटीशन है, बहुत अहम पिटीशन थी, उस पिटीशन को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा की गई है और उनके वकला की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है और अदालत से इस्तदा की गई है कि मेहरबानी करके आप जबरी गुमशुदगियों के ख़िलाफ़, जिसका ज़िक्र बार बार मुअज़्ज़ज़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब ने दौरान समाअत किया था, उससे मुतल्लिक़ ये दरख्वास्त दायर की गई है। और अब देखना यह है कि ये मामला किस तरफ जाता है। मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस काज़ी फ़ैज़ल साहब के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट फ़ाइल की गई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में और ये ऑनरेबल जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब को भेजी गई है। चूँकि जिसके ख़िलाफ़ कंप्लेंट होती है तो वो उस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का हिस्सा नहीं होते, तो फिर इसका मतलब है इसको हेड करेंगे जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब। उनको इसमें मुखातब किया गया है। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को मुखातब किया गया है। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को मुखातब किया गया। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को मुखातब किया गया और जस्टिस मोहम्मद हाशिम काकड़ जो चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट ऑफ बलोचिस्तान के, उनको, और जज़ीला असलम, मिस जज़ीला असलम जो रजिस्ट्रार हैं, जो सेक्रेटरी होती हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की, उनको इसमें फ़रीक बनाया गया है। अब ये दरख्वास्त बेसिकली दी गई है औरिया मकबूल जान की जानिब से। उनका असल नाम औरिया मकबूल अब्बासी है और उनको पॉपुलरली नॉन एज़ औरिया मकबूल जान उनकी जानिब से ये दायर किया गया है इस्लामाबाद उनके ऑफ़िस का। वो एडवोकेट हाई कोर्ट भी हैं और ये मकबूल जान ख़ुद भी एडवोकेट हाई कोर्ट हैं। और उनकी जानिब से जो इल्ज़ाम लगाया गया है, वो इल्ज़ाम ये लगाया गया है जिसकी बुनियाद पर ये रेफरेंस या ये कंप्लेंट, रेफरेंस हमेशा वो होता है जो सदर पाकिस्तान दायर करते हैं किसी जज के ख़िलाफ़, और बाकी जितनी भी ये शिकायत होती हैं, जैसे लाहौर के एक वकील की जानिब से मज़ार नकवी साहब के ख़िलाफ़ शिकायत दायर की गई या किसी और के ख़िलाफ़, वो शिकायत होती है। ये भी बेसिकली कंप्लेंट है और इस कंप्लेंट में जो ज़िक्र है, ये कंप्लेंट रिगार्डिंग मिसकंडक्ट अगेंस्ट द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काज़ी फ़ैज़ल साहब, ये इसका लिया गया है। इसमें कहा यह गया है कि जनाबे वाला जो सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान से मुतल्लिक़ एक जजमेंट आती है, 13 जनवरी का फ़ैसला आता है। उस 13 जनवरी के फ़ैसले से मुतल्लिक़ जो हाई कमिश्नर थी यूनाइटेड किंगडम थी की या यूके की जो हाई कमिश्नर है, उसने 3 मई 2024 को एक तकरीब थी पाकिस्तान में, उसमें ख़िताब किया और उसमें उसने ज़िक्र कर दिया उस जजमेंट का कि किस तरीके से पाकिस्तान में जो हालात हैं और एक सियासी जमात को इंतखाबात से आउट किया गया, उनसे निशान लिया गया और इस तरह की कोई बात की गई, जिस पर जो मुअज़्ज़ज़ अदालत है उनकी जानिब से एक रिटन रिस्पॉन्स सामने आया यूनाइटेड किंगडम को और उनको जो कहा गया कि आपने वज़ाहत जारी की गई, अपने फ़ैसले की वज़ाहत जारी की गई है कि ये जो आपका 3 मई 2024 का, उसमें जो है वो जो हाई कमिश्नर की जानिब से जो हाई कमिश्नर की जो स्टेटमेंट है वो 27 अप्रैल की है और 3 मई को रिस्पांस दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने ऑन बिहाफ ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये रिस्पांस दिया
اس میں پھر پوری تفصیل لکھی کہ ایز ہی ڈز ان فل ویو آف دی پبلک اے جج گیٹس دیئر بائی آل دی پبلسٹی دیٹ از گڈ فار ہم ہی شوڈ ناٹ سیک مور ان پرٹیکولر ہی شوڈ ناٹ انگیج ان اینی پبلک کنٹروورسی لیسٹ آف آل آن اے پولیٹیکل کویسچن ناٹ ود اسٹینڈنگ دیٹ اٹ انوالوز اے کویسچن آف لا کہ جی عدالت وہ جو آرٹیکل 209 ہے اس کا پورا پیراگراف اس کے اندر مینشن کیا کہ جی جج کب کب جو پبلک معاملات ہے اس میں دخل اندازی کر سکتا ہے اور کب اس سے باز رہتا ہے۔ اب اس میں کہا گیا کہ جناب ایک فورن ایک ایمبیسڈر ہیں، انہوں نے کوئی تقریر کی ہے، اس کی وضاحت معزز عدالت نے اس وقت دی ہے جب کہ ریویو پٹیشن عدالت میں پینڈنگ تھا۔ تو عدالت کو ایسی کیا ضرورت پڑی تھی اور رجسٹرار صاحب کو ایسی کیا ضرورت پڑی تھی کہ انہوں نے وضاحت بھیجی ہے، اور یہ جو وضاحت بھیجنا ہے اور چیف جسٹس آف پاکستان کا ٹو ڈیفینڈ ہم سیلف conduct of unbecoming as the Chief Justice of Pakistan to defend through a letter addressed to a foreign envoy about the judgment he had himself authored. The sorry state of affairs is that he also heads a bench of the Supreme Court before which and a review petition against the same judgment is pending adjudication, and by taking up the subject in such manner he has spoken his mind on matter sub judice before him. Thus he has also violated the right to fair trial guaranteed under Article 10A of the Constitution of Pakistan. اس وجہ سے جناب والا انہوں نے جو کیا ہے وہ آئین کے آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی ہے۔ knowing well that once a letter has been sent to other parties it will become public. The Chief Justice of Pakistan has clearly demonstrated his for unwarranted publicity، اور الزام یہ لگایا گیا ہے کہ معزز جو عدالت ہے اس نے اپنی پبلسٹی کے لیے یا اپنے آپ کی پروموشن کے لیے یا جو ایک میڈیا ایک جو ہے وہ بینیفٹس کے لیے ایسا کچھ کیا ہے، اور جو دیٹ بائی پٹنگ پاکستان ریلیشنز ود دی UK یونائٹڈ کنگڈم ایٹ رسک دی چیف جسٹس آف پاکستان ہیز ایکٹڈ امپیونیٹلی وداؤٹ اینی چیک اینڈ ان utter indifferences to the code of conduct that also upon to him to be wise in opinion کہ جی انہوں نے جو برطانیہ کے ساتھ تعلقات کو بھی خراب کیا ہے ان تمام خطوط کی وجہ سے۔ اب یہ ریفرنس کمپلینٹ دائر کر دی گئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے وہ اس معاملے کو کیسے آگے بڑھاتی ہے۔ اہم چیز ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بلے کے نشان کی واپسی کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق جو کیس ہے اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر کرنے کی اپلیکیشن دائر کر دی ہے۔ اٹ از ریسپیکٹفلی پریڈ دیٹ دی ابو ٹائٹل سول ریویو پٹیشن میں کائنڈلی بی فکس بفور دی لارجر بینچ ہیئرنگ ٹو دا ٹائٹل سنی اتحاد کونسل ایٹسیٹرا ورسز الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ انیس محمد شہزاد یہ ایڈوکیٹ آن ریکارڈ ہیں اور سید علی ظفر صاحب اس میں پیش ہوں گے۔ درخواست یہ کی گئی ہے کہ حضور والا ہماری جو ریویو پٹیشن ہے بلے کے نشان سے متعلق اس کو آپ اس فل بینچ میں سماعت کے لیے مقرر کریں، فل بینچ میں۔ دلچسپ بات ہے کہ انہوں نے کہا جی ہماری ریویو پٹیشن جو ہے اس کو فکس کریں بیفور دی لارجر بینچ ہیئرنگ دی ٹائٹل سنی اتحاد کونسل ورسز الیکشن کمیشن آف پاکستان، کہ ہماری جو درخواست ہے اس کو آپ سنی اتحاد کونسل کا جو کیس ہے 13 رکنی لارجر بینچ کے سامنے آپ وہاں ہمارا جو کیس ہے اس کو فکس کریں، وہاں مقرر کیا جائے۔ بہت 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 بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف پہلے بھی ایک پٹیشن دائر کر چکی ہے اس کیس میں فریق بننے کی، وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کے ذریعے ہے، یہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کے ذریعے ہے، جس میں کہا گیا کہ جو ریویو پٹیشن ہے وہ بھی آپ اسی بینچ کے سامنے جو ہے وہ فکس کریں۔ ابھی معاملہ یہاں رکا نہیں تھا کہ پاکستان سنی اتحاد کونسل کی جانب سے بلوچستان عوامی پارٹی کو آزاد ارکان کے شامل ہونے کے بعد مخصوص نشست ملی۔ اس الیکشن میں باپ پارٹی نے حصہ نہیں لیا تھا اور نہ ہی انہوں نے کوئی ریزرو سیٹ انہوں نے ریزرو سیٹوں کی کوئی لسٹ جمع کروائی تھی، نہ انہوں نے الیکشن لڑا خیبر پختونخوا سے، نہ انہوں نے کوئی مخصوص نشستیں صوبہ وائز ہوتی ہیں، نہ مخصوص نشستوں کی کوئی لسٹ جمع کروائی، نہ وہاں سے الیکشن لڑا۔ 3 آزاد شامل ہوئے، 3 آزاد شامل ہونے کے بعد اس جماعت کو مخصوص نشستیں بھی دی گئیں اور الیکشن کے بعد ان کی مخصوص سیٹوں کی جو فہرست ہے اس کو بھی تسلیم کیا گیا۔ سنی اتحاد کونسل نے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے جو اپنی پوری کہانی سپریم کورٹ آف پاکستان میں لکھی ہے اس میں یہ چیز مینشن کی ہے، اور اب سنی اتحاد کونسل نے فیصل صدیقی صاحب نے اس درخواست کو باقاعدہ طور پر اپلیکیشن انڈر آرڈر
ریڈ ود آرڈر یہ مختلف ہیں CPC کے سپریم کورٹ رولز کے آرڈرز ہیں فار ایڈیشنل ڈاکومنٹس آن بہاف آف اپیلانٹس کہ اپیلانٹس کی جانب سے ایڈیشنل جو ڈاکومنٹس ہیں وہ جمع کروانے کی اجازت دی جائے. کون سا جی ڈاکومنٹ ہے؟ پہلا ڈاکومنٹ ہے نوٹیفیکیشن بیئرنگ نمبر کو الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈیٹڈ 5/8/2019 5/8/2019 کا جو ہے وہ جمع کروانے کا اجازت دی جائے. نوٹیفیکیشن ایک ہے 5/8/2019 کا وہ جمع کروانے کی اجازت دی جائے. یہ دوسرا نوٹیفیکیشن ہے. اوپر والا نوٹیفیکیشن نمبر F5 تھا، یہ وہ F6 تھا، یہ F5 ہے. اور ایک 22/6/2024 کا نوٹیفیکیشن ہے نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ کا، وہ جمع کروانے کی اجازت مانگی ہے. اور ایک F8 الیکشن کمیشن کا 1 اگست کا 2019 کا نوٹیفیکیشن ہے وہ جمع کروانے کی اجازت مانگی گئی ہے. فل کورٹ آف دی سپریم کورٹ دیٹ دی افور مینشن ڈاکومنٹس آر obtained subsequent to the filing of the appeal and are being filed in order to answer the questions raised by the honorable full court of the Supreme Court during the hearing of this present appeal. Therefore, these documents are essential and relevant for adjudication of present case. کہ چونکہ بار بار سوال اٹھ رہا تھا تو یہ جمع کروانا ضروری ہے، اس وجہ سے اجازت دی جائے کہ یہ تمام کی تمام جو تفصیلات ہیں یہ بھی عدالت میں جمع کروا سکیں. تو صورتحال دلچسپ ہوتی جا رہی ہے. PTI کی CM تھی فریق بننے کی، اس کو بھی نمبر لگ چکا ہے. PTI نے اب ریویو پٹیشن کو بھی اسی بینچ کے سامنے مقرر کرنے کی استدعا کر دی ہے. چیمبر اپیل بھی دائر ہو چکی ہے. اور اب جو نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کا اپنا فیصلہ ہے جس کے تحت وہ الاؤ کرتا ہے الیکشن کے بعد ریزرو سیٹس کا جو مخصوص نشستوں کی لسٹ ہے، تو وہ اس سے اب انکاری کیسے ہو سکتا ہے. دلچسپ صورتحال ہو گئی ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.